صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ جدا جگ پروانہ جدا جگ پروانہ او بابا بی بی زہرا دا حسنین دا نانا او دا رتبہ نہ کوئی تولے او دا رتبہ نہ کوئی تولے کیڑا او دی ریس کرے جدے منہ وچوں رب بولے کیڑا او دی کیڑا او دی ریس کرے جدے منہ وچوں رب بولے دو شعر میرے حضور قبلہ سید عمران شاہ ولی آپ جہاں بھی ہیں یہ آپ سن لیجئے گا کہ آپ ہی کے نانے پاک کی آپ سب سے پسندیدہ نعت کے دو شعر تو شاہ خوباں تو جانے جانا تو شاہ خوباں تو جانے جانا تو شاہ خوباں تو جانے جانا ہے چہرہ کتاب تیرا تو شاہ خوباں تو جانے جانا تو شاہ خوباں تو جانے جانا تو جانے جانا تو جانے جانا تو شاہ خوباں تو جانے جانا ہے چہرہ کتاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مل لے دین یوسف نو خود آپ تے وک جاندے مل لے دین یوسف نو خود آپ تے وک جاندے اکھیاں دیو سکھ لے دی ٹھنڈ سینے چ پہ جاندے اکھیاں دیو سکھ لے دی ٹھنڈ سینے چ پہ جاندے تک لے دی زلیخا دے تک لے دی زلیخا دے تصویر محمد دی کہتی نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو سب سے اول تو سب
मुर्शिदाबाद के आका की मोहब्बतों के कारवां का ये मीरे कारवां है। और ये मिसरा ये जानेंगे, मसूद भाई समझेंगे, जैगम भाई समझेंगे, इकबाल कादरी ठेकेदार इनको कहते हैं। लेकिन ऐसी निस्बत मिली हुजूर गौसे पाक की इमरान शाह साहब के लड़ लगने के बाद कि हर कोई इनको बार बार पुकार रहा है। ये मेरा मिसरा जिसका मतलब सैयद इमरान शाह साहब अली दामत बरकातुहुल आलिया। शाह जी आप जहां भी हैं, तू सबसे अव्वल, तू सबसे आगे मिला है हुस्ने तमाम तुझको मिला है हुस्ने तमाम तुझको मिला है हुस्ने तमाम तुझको है उम्र लाखों बरस की तेरी है उम्र लाखों बरस की तेरी मगर कहता सा शबाब तेरा है उम्र लाखों बरस की तेरी है उम्र लाखों बरस की तेरी मगर कहता पीर काशी चिश्ती मुल ले दिन यूसुफ नो खुद आप ते विक जादे मुल ले दिन यूसुफ नो खुद आप ते विक जादे मुल ले दिन यूसुफ नो खुद आप ते विक जादे अखियां दी ओ सिकले दी ठंड सीने च बह जादे तकले दी दुल्हा दे तकले दी दुल्हा दे तकले दी दुल्हा दे तस्वीर मोहम्मद दी कहती ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी यूसुफ नो खुद आप ते विक जादे मुल नहीं दिया यूसुफ नो खुद आप ते विक जादे अखियां दी ओ सिकले दी ठंड सीने च पै जादे तकले दी दुल्हा दे तकले दी दुल्हा दे तस्वीर मुहम्मद दी कहती ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी गवाब तेरा तू शाहे ख़ुबा तू जाने जाना तू शाहे ख़ुबा यूसुफ नो खुद आप ते विक
न यूसुफ नो खुद आप ते विक जांदे अखियां दी उस सिमले दी ठंड सीने च पै जांदे अखियां दी उस सिमले दी ठंड सीने च पै जांदे तकले दी दुल्हा दे तकले दी दुल्हा दे तकले दी दुल्हा दे तकले दी दुल्हा दे तस्वीर मोहम्मद दी कहती ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सके